अस्सलाम वालेकुम मेरे मोहतरम अजीज़ दोस्तों, कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। हमारे सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एपिसोड 5 में आपने जाना प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के दीन को राजदारी से फैलाना शुरू कर दिया था। अभी तक आपने लोगों के सामने खुलकर नहीं बताया था, उनको डर था कि सारे लोग उन पर टूट पड़ेंगे। और हमने जाना कि अल्लाह के नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी हज़रत खदीजा से कैसे हुई और उनकी कितनी औलादें हुई। तो दोस्तों, सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एपिसोड 6 में हम जानेंगे कि अल्लाह के नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबके सामने अपनी नबूवत का ऐलान कर दिया। तो उसके बाद लोगों ने क्या कहा ये हम जानेंगे। आप अपना प्यार इसी तरह से बनाए रखना, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो शुरू करते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चुपके तबलीग शुरू कर दी थी, लेकिन चूंकि हर आदमी के सामने जो आपके पास आता अल्लाह का हुक्म बयान फरमाते, एक खुदा को सबका पैदा करने वाला बताते, लोग सुनते लेकिन जवाब ना दे पाते। अलबत्ता अपने घरों और मजलिसों में जाकर इस नए दीन का जिक्र करते और मजाक उड़ाते। इस तरह इस्लाम का जिक्र घर घर छिड़ गया। लोग सुनकर हैरान भी हो रहे थे और गुस्से से दांत भी पीसते, लेकिन यह पता न चलता कि कौन कौन मुसलमान हो गए, इसलिए चुप रह जाते। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एलानिया तबलीग शुरू न की थी, इसलिए किसी को उन पर सख्ती करने की हिम्मत न होती थी। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का असर तमाम कबीलों पर था, इसलिए इस्लाम अपनाने के बाद आपने अपने हर मुलाकाती से इस्लाम की बात कहनी शुरू कर दी थी। लोग सुनते, अक्सर कबूल करते और इस्लाम अपना लेते। चुनांचे आपकी कोशिशों से हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान, हज़रत तलहा बिन अब्दुल्ला, हज़रत शाद बिन अबी वक़ास, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ, हज़रत ज़ुबैर बिन अब्बास ईमान लाए। इन हस्तियों में हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु काफ़ी मालदार थे, इसी वजह से उन्हें गनी कहा जाता था। अब इन सब लोगों ने मिलकर तबलीग का काम शुरू कर दिया, लेकिन यह तबलीग अभी तक राजदारी के साथ हो रही थी। फिर भी इन तमाम कोशिशों के नतीजे में धीरे धीरे इस्लाम फैलने लगा। चुनांचे हज़रत अबू उबैदा बिन ज़र्रा, हज़रत अबू तलहा, हज़रत अशद बिन हिलाल, हज़रत उस्मान बिन मज़ऊन, हज़रत क़ुदामा बिन मज़ऊन, हज़रत सईद बिन क़ैद, हज़रत फ़ातिमा, हज़रत सईद बिन क़ैद की बीवी वगैरह बहुत से लोग मुसलमान हो गए। धीरे धीरे मुसलमानों की तादाद बढ़ने लगी। अभी तक सब लोग मक्का के सरदारों से डरते थे, इसलिए अपने इस्लाम को छिपाए हुए थे। नमाज छिप छिप कर पढ़ते थे, या तो अपने घरों के कमरों में घुसकर नमाज अदा करते थे या पहाड़ के दर्रों और गारों में जाकर नमाज पढ़ते थे। चूँकि हर आदमी अपने मुसलमान होने को छिपाता था, इसलिए मुसलमानों को भी मालूम न था कि कौन कौन लोग मुसलमान हो चुके हैं। कुछ दिनों के बाद हज़रत उमर, हज़रत साद बिन अबी वक़ास के भाई हज़रत अब्दुल्लाह बिन मऊन, हज़रत उमार बिन यासिर, हज़रत खुबैर भी मुसलमान हो गए। जो लोग अभी तक मुसलमान हुए वे अपने अखलाक में सबसे नुमाया थे, लेकिन मालदार बिल्कुल न थे, बल्कि अक्सर तो गुलाम और गरीब ही थे। उस वक्त के मुसलमान नमाजें भी छिप छिप कर पढ़ते थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर पहाड़ी दर्रों में जाकर नमाज पढ़ा करते थे। कभी कभी हज़रत अली को भी साथ ले जाते थे और अपने साथ नमाज पढ़ाते थे। एक दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली को साथ लेकर एक दर्रे में पहुंचे। नमाज का वक्त हो गया था, दोनों नमाज पढ़ने लगे। इत्तेफाक से प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब उधर से आ निकले। अबू तालिब के साथ हज़रत जाफ़र हज़रत अली के भाई भी थे। दोनों करीब खड़े थे, हैरत भरी नज़रों से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अली को नमाज पढ़ते हुए देखने लगे। कुछ देर के बाद अबू तालिब ने हज़रत जाफ़र से कहा, हवल की कसम, जिस तरीके पर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे हैं बड़ा ही दिल लुभाने वाला तरीका है। जाफ़र तू भी अपने चचेरे भाई के वज़ू में जाकर खड़ा हो जा। फौरन हज़रत जाफ़र दूसरी तरफ खड़े हो गए। नमाज पढ़ते देखा तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जाफ़र तुम मुसलमान हो जाओ। हज़रत जाफ़र ने भी इस्लाम अपना लिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ दी, अल्लाह तुझे जन्नत में 2 बाजू दे जिससे तू फिरदौस में उड़ सके। उसी दिन से आपका नाम जाफ़र तैयार हो गया। जब आप नमाज पढ़ चुके तो आपने अबू तालिब को खड़े देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चाचा को सलाम किया। अबू तालिब ने पूछा, बेटे यह तुम क्या कर रहे हो? चाचा मैं नमाज पढ़ रहा था। अबू तालिब ने हैरान होकर पूछा, नमाज पढ़ रहे थे?
تمہارے سامنے تو کوئی خدا یا بت بھی نہیں ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا میں بتوں کو سامنے رکھ کر نماز نہیں پڑھتا۔ پھر کس کی نماز پڑھ رہے ہو؟ ابو طالب نے پوچھا۔ اس خدا کی جس نے سب کچھ پیدا کیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا۔ نماز کا یہ طریقہ تم نے کس سے سیکھا؟ ابو طالب نے پوچھا۔ چچا، جبریل فرشتے سے۔ کیا آپ کو وحیرہ راہب کا واقعہ یاد ہے؟ ہاں یاد ہے، مجھ پر وحی نازل ہونی شروع ہو گئی ہے، اللہ نے مجھے پیغمبری کے لیے چن لیا ہے۔ تم پر اللہ کا کیا پیغام نازل ہوا؟ آپ نے قرآن کی تلاوت شروع کر دی۔ ابو طالب سن رہے تھے، ان کے دل پر ان آیتوں کا اثر ہو رہا تھا، بدن کانپنے لگا تھا۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہوئے تو ابو طالب نے پوچھا، یہ کون سا مذہب ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، یہ ابراہیم کا طریقہ ہے، انہی کا دیا ہوا یہ نام اسلام ہے اور اس کے ماننے والے مسلمان کہلاتے ہیں۔ ابو طالب بولے، بیٹے یہ تو بہت اچھا مذہب ہے، اللہ کی عبادت کا یہ اچھا طریقہ ہے، ہمیں فخر ہے کہ ہمارے خاندان میں نبی پیدا ہوا۔ پیارے بیٹے، تمہارے دادا کی پیشین گوئی پوری ہوئی، کیا تم جانتے ہو بھائی پیشین گوئی کیا تھی؟ نہیں چاچا، آپ نے فرمایا، میں بتاتا ہوں۔ ابو طالب بولے، جب تم پیدا ہوئے تھے تو تمہارے دادا نے تمہارا نام محمد رکھا تھا، لوگوں نے اعتراض کیا کہ آپ نے اپنے پوتے کا نام نیا اور نرالا کیوں رکھا؟ تو آپ نے کہا تھا کہ اس لیے میرا پوتا دنیا میں سورج بن کر چمکے گا۔ بیٹے، اب جب کہ تم پر وحی آنے کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے اور اللہ نے تم اپنا رسول بنا لیا ہے تو یقیناً تم حجاز کے نہیں، عرب کے نہیں، پوری دنیا کے سورج بن کر چمکو گے۔ ابو طالب آپ کے چچا تھے، سرپرست تھے، بزرگ تھے، آپ کو ان کے سامنے زبان کھولنے کی ہمت نہ ہوتی تھی، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طالب کی باتیں سنی تو کہنے کی ہمت ہوئی۔ آپ نے فرمایا، چچا آپ بھی مسلمان ہو جاؤ۔ ابو طالب بولے، میرا دل تو چاہتا ہے کہ میں مسلمان ہو جاؤں اور تیرے ساتھ کھڑا ہو کر نماز پڑھوں، اندیکھے خدا کو پوجوں، پر دادا کے مذہب کو چھوڑتے ہوئے شرم آتی ہے۔ جب لوگ کہیں گے اپنے بھتیجے کا دھرم اپنا لیا تو کیا جواب دوں گا؟ شرم وغیرہ سے کٹ کٹ کر رہ جاؤں گا۔ ہاں، میں تمہاری مدد کرتے رہنے کا وعدہ کرتا ہوں، میرے جیتے جی تمہیں کوئی آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھ سکتا۔ میری تلوار اس کے سر پر چمکے گی جو تم کو تکلیف پہنچانے کا ارادہ کرے گا۔ ہاں، علی اور جعفر کو میں نے اجازت دی، یہ دونوں تمہارے مذہب میں رہیں گے۔ ابو طالب نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، بیٹا تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نہ چھوڑنا، جو مذہب تم نے اپنایا ہے زندگی اور اس کا ساتھ دینا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طالب کا شکریہ ادا کیا۔ ابو طالب گھر چلے گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم علی اور جعفر کو لے کر اپنے مکان پر آ گئے۔ ابو طالب کی اس حمایت کے وعدے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش تھے۔ کچھ دنوں کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم صفا پہاڑی پر چڑھ گئے اور اونچی آواز سے ایک ایک قبیلے کا نام لے کر پکارنا شروع کر دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سنتے ہی تمام قبیلوں کے سردار، رئیس، امیر، غریب جمع ہو گئے۔ عرب میں ایک طریقہ تھا کہ جب کسی کو کچھ کہنا ہوتا تو کسی اونچی جگہ پر چڑھ کر لوگوں کو بلاتا، جب سب آ جاتے تو جو کچھ کہنا ہوتا کہہ دیتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی صفا پہاڑی پر چڑھ کر مکہ والوں کو بلایا۔ جب قریب قریب سب لوگ آ گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، لوگوں تم مجھے کیا سمجھتے ہو؟ ہر طرف سے آوازیں آئیں، آپ امین ہیں، کبھی آپ نے خیانت نہیں کی، آپ صادق ہیں، کبھی آپ جھوٹ نہیں بولے۔ آپ نے فرمایا، اگر میں تمہیں یہ خبر دوں کہ صبح کو یا شام کو دشمن کا حملہ ہونے والا ہے تو کیا تم مجھے سچا جانو گے؟ سب نے ایک زبان ہو کر کہا، بے شک سچا جانیں گے، کیونکہ ہم نے آپ کو ہمیشہ وعد کا سچا پایا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اچھا سنو، عذاب الہی نزدیک آ گیا ہے، تم خدا پر ایمان لاؤ، بتوں کی پوجا چھوڑ دو تاکہ عذاب الہی سے بچ سکو۔ یہ سنتے ہی پورے مجمع میں شور مچ گیا۔ اپنے معبودوں کے خلاف سنتے ہی کفار جھجلا اٹھے۔ ابو لہب ہنس پڑا، اس نے کہا، تم پر ہلاکت ہو، معاذ اللہ، کیا تم نے اس لیے جمع کیا ہے؟ لوگ اتنے بگڑ گئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر حملے کا ارادہ کر لیا۔ یہ الگ بات ہے کہ حملہ کرنے کی ہمت نہ پڑی۔ ہمت نہ پڑنے کی وجہ یہ تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بنو ہاشم خاندان سے تھے، جو قریش کا سب سے محترم قبیلہ مانا جاتا تھا، اور اس کے کسی آدمی پر حملہ کرنا آسان نہ تھا۔
اس لیے سب تیز و تاب کھا کر رہ گئے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے صفا پہاڑی پر تشریف لے جا کر مکہ والوں کے تمام قبیلوں کو بلا کر اللہ کا پیغام پہنچایا اور صاف صاف کہہ دیا کہ اللہ کا عذاب قریب آنے والا ہے۔ ایک اللہ پر ایمان لے آؤ جو سب کا پیدا کرنے والا ہے، جو پتھر کے اندر رہنے والے کیڑے کو بھی روزی دیتا ہے، جو آگ میں اور سمندر میں رہنے والے جانوروں کو بھی زندہ رکھ سکتا ہے۔ عبادت کے لائق وہی ہے جس نے سب کچھ بنایا ہے۔ بتوں کی عبادت چھوڑ دو، ان بتوں کو جن کو نادانی سے تم اور تمہارے باپ دادا پوچھتے ہیں۔ یہ بت نہ خدا ہے اور نہ خدا کے دربار میں ان کی پہنچ ہے۔ انہیں تم نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے، جنہیں تم خود بناؤ وہ تمہارے خدا کیسے ہو سکتے ہیں؟ پھر یہ باتیں کب کہیں؟ اس وقت جب کہ تمام مکہ اور سارا عرب اور عرب کا کونا کونا بت پرستی کی لعنت میں گرفتار تھا۔ صدیوں سے لوگ بتوں کو خدا مان کر پرستش کر رہے تھے، کبھی کسی نے بت پرستی کے خلاف آواز نہ اٹھائی تھی، اس لیے کوئی بھی آدمی بتوں کے خلاف ایک لفظ بھی سننے کو تیار نہ تھا۔ بت پرستی کے خلاف بولنے والے کی زندگی بھی خطرے میں تھی، مگر آپ نے کسی قسم کے خطرے کی پرواہ نہ کی، اس لیے کہ آپ کو اللہ پر بھروسہ تھا۔ اسی بھروسے نے آپ کا حوصلہ بڑھا دیا۔ یہ حوصلہ وہی تھا جب آپ صفا کی پہاڑی پر چڑھ کر اسلام کی دعوت دے رہے تھے۔ اگرچہ آپ اس وقت کامیاب نہ ہوئے، لیکن آپ کو پیغام پہنچانے کی خوشی بھی تھی۔ اب مسلمانوں کی تعداد بڑھ کر 40 ہو گئی تھی، اس لیے آپ اور آپ کے ساتھی سبھی اسلام کی تبلیغ میں لگ گئے۔ ایک دن آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ دعوت کا انتظام کرو اور تمام قریبی رشتہ داروں کو بلا لاؤ۔ حضرت علی نے دعوت کا انتظام کیا اور تمام رشتہ داروں کو بلا لیا۔ چنانچہ تھوڑی دیر میں لوگ آنا شروع ہو گئے۔ عباس، حمزہ، ابو لہب، ابو جہل، ابو طالب، ولید اور بہت سے لوگ آئے۔ سب کے سامنے کھانا رکھا گیا، سب نے اطمینان سے کھانا کھایا۔ جب کھانا کھا چکے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے اور آپ نے فرمایا، میرے بزرگوں، جو کچھ میں کہوں اسے ٹھنڈے دل سے سنو اور اس پر غور کرو، یہ خیال نہ کرو کہ میری یہ باتیں تمہارے مذہب کے خلاف پڑ رہی ہیں۔ دیکھو، تم بتوں کو پوجتے ہو اور بتوں کو انسان نے بنایا ہے۔ کیا انسان کی بنائی ہوئی چیز بھی انسان کا خدا ہو سکتی ہے؟ پھر بت بھی بہت ہیں۔ اگر دنیا میں اتنے خدا ہو جائیں تو دنیا کا نظام قائم نہیں رہ سکتا۔ یہ خیال بھی صحیح نہیں ہے کہ پتھر کے بت خدا کے دربار میں سفارش کریں گے۔ نہ یہ بت بول سکتے ہیں، نہ سن سکتے ہیں، سفارش آخر کیسے کریں گے؟ میرا خیال ہے ایک اللہ ہی ہم سب کا معبود ہے، وہی آسمان اور زمین کا رب ہے، وہی زندگی اور موت دیتا ہے۔ لوگوں، تم بہت دنوں تک گمراہی کے گڑھے میں پڑے رہے، بہت سو چکے، اب اٹھو، گمراہی سے نکلو اور ایک خدا کی عبادت کرو۔ تمام لوگ پورے دھیان سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں سن رہے تھے۔ ابو لہب پیچ و تاب کھا رہا تھا کہ کہیں لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں سے متاثر ہو کر اپنے باپ دادا کا مذہب چھوڑ کر اسلام کی گود میں نہ چلے جائیں، اس لیے اس نے ٹوکا ٹاکی شروع کر دی۔ وہ لوگوں کے دھیان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں سے موڑنا چاہتا تھا، چنانچہ ایسا ہی ہوا۔ لوگوں کی توجہ ہٹ گئی، پھر ابو لہب اٹھ کھڑا ہوا، لوگ بھی کھڑے ہو گئے اور ایک ایک دو دو کر کے جانے لگے۔ سب سے آخر میں ابو لہب گیا۔ اگرچہ اس دعوت سے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کوئی فائدہ نہ اٹھا سکے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی خیال نہ کیا اور کچھ دنوں کے بعد پھر دعوت کی گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت میں پھر سب لوگ جمع ہوئے، پھر حضور نے وہی تقریر فرمائی۔ اس بار ابو لہب کو گڑبڑ کرنے کی ہمت نہ ہوئی، خاموش سنتا رہا، دوسرے لوگ بھی خاموشی سے سنتے رہے۔ آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، کون ہے میرے اس نیک کام میں میرا مددگار؟ سب چپ رہے، کوئی بھی نہ بولا۔ حضرت علی کھڑے ہوئے، آپ نے فرمایا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم، اگرچہ میں سب سے چھوٹا ہوں، کمزور ہوں، مگر میں آپ کا ساتھ دوں گا، اپنی زندگی کی آخری سانس تک ساتھ دوں گا۔ ابو لہب حضرت علی کی باتیں سن کر ہنس پڑا۔ اس نے مذاق اڑاتے ہوئے کہا، علی تمہارا ساتھ دے گا، اب تمہیں کس بات کا ڈر؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، تم مذاق اڑاتے ہو؟ وہ ٹھیک ہے، کچھ دن اور اڑا لو، پھر خود ہی رو گے، پچھتاؤ گے۔ آپ نے جوش میں آ کر کہا، سنو اور کان کھول کر سنو، ایک نہ ایک دن پورا عرب بتوں کی پوجا چھوڑ کر رہے گا اور اسلام کا سورج چمک اٹھے گا۔ ابو لہب ہنستا ہوا اٹھا اور چلا گیا، اس کے ساتھ یہ تمام لوگ اٹھے اور چلے گئے۔ آج کی دعوت کا بھی کوئی مفید نتیجہ نہ نکلا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ بنا لیا کہ جب نماز کا وقت ہوتا، خانہ کعبہ میں جاتے اور نماز پڑھنے کے بعد بت پرستی کے خلاف زور شور سے باز فرماتے۔ اس سے کافروں میں غصہ پھیل گیا، ہر بت پرست آپ کا جانی دشمن ہو گیا۔
तमाम कबीलों ने मिलकर एक मजलिस सूरा बुलाई और यह तजवीज़ बाज की कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और उन लोगों को जो मुसलमान हो गए हैं जितनी भी तकलीफें दी जा सकें दो। चुनांचे हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सबसे पहले सख्तियों की शुरुआत हुई। शुरू में बदमाश गोखरू कांटेदार झाड़ लाते और रात को उस रास्ते पर बिछा देते जिससे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरने वाले होते। चूँकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोखरू तकलीफ देते थे, कांटेदार झाड़ दामन मुबारक में उलझ जाते, पर आप सब्र करते और गोखरू उठाकर कांटे समेत फेंक देते और कभी किसी से शिकायत न करते। अरबों का ख्याल था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन रोज की सख्तियों से तंग आकर बुत परस्ती के खिलाफ जद्दोजहद बंद कर देंगे, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे बंद कर सकते थे? अल्लाह का हुक्म नाजिल हो चुका था कि एलानिया तबलीग करो। आप बराबर तबलीग करते रहे। शरीर शैतानों को इस पर बड़ा गुस्सा आया। अब उन्होंने निहायत घिनौने तरीके अख्तियार किए। रात को जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हुजूर से मुताल्लिक लोग सोते होते तो गंदगी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर, खाना पकाने के बर्तनों पर, पानी पीने की शगलों पर फेंक आते। इससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ी तकलीफ होती। हर दिन खुद बर्तनों को साफ करते, कपड़े धोते, नहाते, लेकिन जुबान से कुछ न कहते। जब अरसा इसी तरह गुजर गया तो एक दिन इतना कहा कि ए बनु अब्द मुनाफ, ये अच्छा पड़ोसी का हक अदा कर रहे हो। भला इस बात का उन पर क्या असर होता? वे बराबर गंदगी फेंकते रहे और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हैरान करते रहे। अब शरीर और बदमाश और गुंडे कुछ और ज़्यादा गुस्ताख हो गए थे। वे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हुजूर को बुरा भला कहते, साइन, मजनू, अराफ, काहिन वगैरह वगैरह का खिताब देते। माज़अल्लाह, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ जाते, जिस मजमे में खड़े होकर तकरीर करते, शैतान लोग वहीं पहुंचकर आवाज़ें कसना शुरू कर देते और किसी को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें न सुनने देते। मगर हुजूर थे कि उनकी किसी बात पर कान न धरते, बराबर हर एक मजमे में बाज़ और नसीहत फरमाते रहे। एक दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना काबा में नमाज पढ़ रहे थे। उक़बा बिन अबील आ गया। उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गले में चादर डालकर इतना ऐठा कि आपका दम घुटने लगा। आंखें उबल आई और मुबारक चेहरा लाल हो गया। इत्तेफाक से हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उधर से आ निकले। आप उक़बा पर झपटे से धकेलकर एक तरफ कर दिया। इस बीच बहुत से लोग जमा हो गए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बुलंद आवाज में कहा, क्या तुम ऐसे आदमी को कत्ल करते हो जो कहता है कि मेरा रब अल्लाह है? यह सुनते ही तमाम कुरैश के लोग अबू बकर पर झपट पड़े और उन्हें मारने पीटने लगे। कुरैश के लोग गुस्से से पागल हो रहे थे। इतने में कुछ नेक दिल लोग आ निकले और उन्होंने कह सुनकर हजरत अबू बकर की जान बचाई। इस्लाम की राह में पहला खून। इसी तरह एक दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरम शरीफ में नमाज पढ़ रहे थे। बहुत से लोग आपके पास जमा हो गए। जब आप नमाज पढ़ चुके तो आपकी शान में गुस्ताखी करने लगे। हजरत हारिस बिन आला करीब ही थे। वह आ गए और उन्होंने शैतानों को बाज रखना चाहा, लेकिन लोग उन पर टूट पड़े और उन्हें उसी जगह शहीद कर दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी शहादत का बड़ा अफसोस हुआ। इस्लाम की राह में ये पहला खून था जिससे ज़मीन रंगीन हुई थी। तो दोस्तों, यहाँ तक आपने जाना कि प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दीन का पैगाम फैलाना शुरू कर दिया और लोगों को सामने ऐलान कर दिया तो लोग उनकी मुखालफत पर उतर आए और अपने बुत परस्ती के खिलाफ एक शब्द भी ना सुनना चाहते थे। उन्होंने तरह तरह के इल्ज़ाम लगाने शुरू कर दिए और उनकी राह में कांटे डालने शुरू कर दिए जिससे कि वो ये काम रोक सकें। तो इसके बाद आगे क्या हुआ आप अगले एपिसोड में जानेंगे। आप अपना प्यार इसी तरह से बना के रखें और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करते रहें। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। अगला पार्ट आएगा इंशाल्लाह कल।